अस्सलाम वालेकुम। उम्मीद है आप लोग ठीक हैं, खैरियत से हैं। अल्लाह पाक आप लोगों को अपने हिफ्ज़ अमान में रखे। बहुत सारी दुआएँ आपके साथ हैं, सलामत रहें, खुश रहें। इसी तरह हँसते, मुस्कुराते रहें। इसी तरह अल्लाह की ज़ात आप लोगों पर अपनी रहमतें बरसाता रहे। यही ख़्वाहिश है और यही रब से दुआ है। पाकिस्तान सलामत रहे ता क़यामत रहे। हमेशा पाकिस्तान दुनिया में अपना जो इस वक़्त मुक़ाम पैदा किया है, उसको बरकरार रखे और पाकिस्तान के माशी हालात खुदा की ज़ात बेहतर करे। आम इंसान तक उसके सम्राट पहुँचे जिसके हम सुबह से लेके शाम तक नारे मारते हैं। पाकिस्तान ज़िंदाबाद, पाकिस्तान हमेशा, हमेशा, हमेशा ज़िंदाबाद। चैनल को सब्सक्राइब करने की बड़ी सख्ती से आपको ताकीद कर रहे हैं, तलकीन कर रहे हैं, रिक्वेस्ट कर रहे हैं। पंजाबी च की कहंदे ने भला? वो कर रहे हैं, हैं जी? और इसको ज़रा व्हाट्सएप ग्रुपों में ज़रूर शेयर किया करें। बहुत ज़्यादा मसाइल हैं उस वजह से ताकि इसको थोड़ा-सा झटका लगे और बाकी तो अल्लाह पाक बस ठीक रखे। मौसम साढ़े कोल गर्म हो गया है। परसों तक या उससे 1 दिन पहले तक मोटी जैकेट के पा जा ਰਿਹਾ ਸਾਂ। ਫਿਰ ਕੱਲ ਇੱਕ ਲਾਈਟ ਜੀ ਜੈਕਟ ਪਾ ਕੇ ਜਾ ਰਿਹਾ ਸਾਂ ਬਾਹਰ ਤੇ ਅੱਜ ਮੈਨੂੰ ਲੱਗਦਾ ਬਗੈਰ ਜੈਕਟ ਦੇ ਜਾਣਾ ਪਏਗਾ ਕਿਉਂਕਿ ਅੱਜ 27-28 ਟੈਂਪਰੇਚਰ ਹੈ ਤੇ ਮੌਸਮ ਦਾ ਕੋਈ ਪਤਾ ਨਹੀਂ ਲੱਗਦਾ ਲੇਕਿਨ ਚਲੋ ਮੌਸਮ ਚੰਗਾ ਹੈ ਤੇ ਬੰਦਾ ਵੈਸੇ ਹੀ ਨਿਕਲਿਆ ਤੇ ਖਿਲਰਿਆ ਲੱਗਦਾ ਹੈ। ਬੜਾ ਦਿਲ ਕਰ ਰਿਹਾ ਪਾਕਿਸਤਾਨ ਈਦੋਂ ਬਾਅਦ ਇੱਕ ਦਿਨ ਲਈ ਆਵਾਂ ਗਿਲਗਿਤ ਬਲਤਿਸਤਾਨ ਚਲੀਏ ਲੇਕਿਨ ਗਰਮੀ ਵਾਲੇ ਪਾਸੋਂ ਵੇਖ ਕੇ ਦਿਲ ਕਰਨਾ ਕਿ ਚੋਰ ਸਾਹਿਬ ਜੰਨਤ ਛੱਡ ਕੇ खैर पाकिस्तान तो हमेशा ही जन्नत है लेकिन गर्मी ਨੂੰ ਵੇਖਦੇ ਹੋਇਆ ਮਸਲੇ ਮਸਾਇਲ ਨੇ बहरहाल कोई पता नहीं हो सकता है कि ईद की नमाज पढ़ने के बाद सेकंड डे फ्लाइट पकड़े और सीधे लाहौर और फिर लाहौर से अगले दिन स्कर्दू की फ्लाइट पा के कैप्टन सफदर के साथ जाके 3-10 दिन की जो है वो तगड़ी कैंपेन करें लेकिन ये रोजी रोटी पर है दाना पानी पर है कि कहाँ लिखा हुआ है क्योंकि यहाँ पर भी कुछ शेड्यूल हैं 5 से 7 शेड्यूल हैं अगले महीने की 20 तारीख तक बल्कि अगले महीने की 30 तारीख तक पूरा महीना जो है वो शेड्यूल से भरा हुआ है और वो सारा कुछ डिस्टर्ब हो जाएगा लेकिन देखते हैं ਉਹ ਇੰਡੀਅਨ ਇੱਕ ਸਿੰਗਰ ਸੀ ਤੇ ਉਹ ਕਹਿੰਦਾ ਕਿ ਅਸੀਂ ਆਪਣਾ ਕਹਿੰਦਾ ਜਦੋਂ ਕੋਈ ਘਰੋਂ ਨਿਕਲੇ ਆ ਨਾ ਤੇ ਅਸੀਂ ਸਾਰਿਆਂ ਨੇ ਆਪਣੀਆਂ ਆਪਣੀਆਂ ਡਾਇਰੀਆਂ ਬਣਾਈਆਂ ਹੁੰਦੀਆਂ ਨੇ ਹਰ ਬੰਦੇ ਨੇ ਲਿਖਿਆ ਹੁੰਦਾ ਕਿ ਅੱਜ ਉਹਨੇ ਇਹ ਕਰਨਾ ਹੈ ਅੱਜ ਇਹ ਕਰਨਾ ਹੈ ਅੱਜ ਇਹ ਕਰਨਾ ਅੱਜ ਇੱਥੇ ਜਾਣਾ ਹੈ ਇੱਥੇ ਖਾਣਾ ਹੈ ਇੱਥੇ ਪੀਣਾ ਸਭ ਕੁਝ ਲਿਖਿਆ ਹੁੰਦਾ ਹੈ। ਹਰ ਬੰਦਾ ਘਰੋਂ ਡਿਸਾਈਡ ਕਰਕੇ ਨਿਕਲਦਾ ਹੈ। ਕੋਈ ਇੱਕ ਅੱਧਾ ਅੱਲਾ ਵਾਲਾ ਬੰਦਾ ਹੁੰਦਾ ਹੈ, ਜਿਹੜਾ ਘਰੋਂ ਇਹ ਸੋਚ ਕੇ ਨਿਕਲਦਾ ਹੈ ਸਾਨੂੰ ਤੇ ਕੋਈ ਕੰਮ ਨਹੀਂ ਤੇ ਕੰਮ ਹੈਗੇ ਵੀ ਬੜੇ ਨੇ। ਅੱਜ ਵੇਖਨੇ ਆ ਕਿ ਕਾਲੀ ਨੀਲੀ ਛਤਰੀ ਵਾਲਾ ਸਾਡੇ ਕੋਲੋਂ ਕਿਹੜਾ ਕੰਮ ਲੈਂਦਾ ਤੇ ਸਾਡੇ ਕੋਲੋਂ ਕਿਹੜੀ चंगा काम करवाता है वो उसके फैसला है तो देखते हैं कि अल्लाह ताला की ज़ात ने हमारे हक में आगे क्या लिखा हुआ है। अमन मिशन पर फील्ड मार्शल सैयद आसिम मुनीर ईरान में मौजूद हैं। इनकी आज ईरानी वज़ीर ख़ारजा जो है वो अब्बास अराग़ची से मुलाकात भी है और पाकिस्तान की अमेरिका और ईरान के दरमियान कशीदगी के खात्मे के लिए कोशिशें जारी हैं। इसी सिलसिले में चीफ ऑफ डिफेंस फोर्सेस फील्ड मार्शल आसिम मुनीर वज़ीर दाखिला मोहसिन नकवी ईरान में मौजूद हैं। ईरानी हकाम के मुताबिक फील्ड मार्शल आसिम मुनीर ने तेहरान में ईरानी वज़ीर ख़ारजा अब्बास अराग़ची से मुलाकात की जिसमें खित्ते में कशीदगी कम करने अमन इस्तेहकाम और मगरबी एशिया की सिक्योरिटी से मुतल्लिक सफारती कोशों पर गुफ्तगू की। ये भी इतलात हैं कि फील्ड मार्शल सईद आसिम मुनीर ईरानी सुप्रीम लीडर मुज्तबा खामनाई से मुलाकात होगी। बड़ी मुलाकातें हो रही हैं और ये फील्ड मार्शल जो है मेरा ख्याल है ये वो आखिरी मैं आखिरी तो इसको कभी भी नहीं कहता उम्मीद का दामन तो कभी नहीं छोड़ना चाहिए लेकिन इस वक्त कोशिशें जारी हैं कि ईरान और अमेरिका के दरमियान में वो हाथ जोड़ के कोई ना तरला मिनत करके किसी तरफ बैठ जाए। एक और इतला ये भी है कि आपको पता है जो इराक है सॉरी जो कतर है वो सालसी के हवाले से उसने पिछले कुछ अरसा में बड़ा अपना नाम बनाया है चाहे वो तालिबान की सालसी हो चाहे वो किसी और जगह पे हो लेकिन उसको दो झटके लगे एक तो उसके मुल्क के अंदर जो इसराइल ने फ़लस्तीन के रहनुमाओं को शहीद किया था और उसके बाद ईरान के कुछ मज़ाइल उसके मुल्क में लगे तो वो थोड़ा सा बैक एंड पे था लेकिन अब वो दोबारा फिर सरगर्म हुए। एक वफद जो है कल जुम्मे वाले दिन इराकी वफद कतरी वफद जो है वो भी ईरान में पहुंच चुका है। तो इस वक्त ईरान में बैठकर ईरान को समझाने की लुभाने की बताने की कोशिश की जा रही है कि इससे निकलना कैसे है लेकिन इसके साथ ईरान का भी मौक़िफ़ है। ईरान के वज़ीर ख़ाज़ा अब्बास अराग़ची ने कहा है कि अक़वाम मुत्तहिदा के सेक्रेटरी जनरल को हमने बताया है अमेरिका की ज़रूरत से ज़्यादा मुतालबात जारी अमन मुज़ाकरात की राह में सबसे बड़ी रुकावट है। ये बिल्कुल जेन्युइन बात है कि एक तो अमेरिका ने ज़्यादती की है और ऊपर से अमेरिका की जान छुड़ाई जा रही है इस जंग से निकलवाने के लिए क्योंकि अमेरिका को इस पूरे जो मसाइल हैं उसकी जड़ समझा जा रहा है। इस वक्त जो दुनिया में तेल महंगा है दुनिया की जो मैशियत जो है वो डगमगा रही है इसका ज़िम्मेदार इराक को समझा जाता है और ऊपर इसको आज मेरे मुंह से पता नहीं इराक क्यों निकल रहा है अमेरिका को समझा जा रहा है और अमेरिका जो है वो आगे से मतलब फरमाइशें भी भैड़ियां जुनानियां मांग ढेर सारियां करता पे। अब्बास अराग़ची ने अक़वाम मुत्तहिदा के सेक्रेटरी जनरल को फोन पर गुफ्तगू के दौरान कहा कि अमेरिका माजी में टूटे हुए वादों मुतजाद मौक़िफ़
اور فوجی جارحیت کے ذریعے سفارتکاری کو بار بار نقصان پہنچاتا رہا ہے. تاہم اس کے باوجود ایران پاکستان کی ثالثی میں ہونے والے مذاکرات میں سنجیدگی سے شریک رہا ہے. یہ میں اس بیان کے بہت حد تک نزدیک ہوں. اب دیکھیں نا کہ ایک طرف ایران کے اندر ابھی بھی اس میں امید باقی ہے، اور امریکہ سے جو خبر آ رہی ہے کہ وہ اپنے بیٹے کی شادی میں جا رہا تھا، جہاز واپس آ گیا. حالانکہ یہ فیک نیوز ہوتی ہیں، لیکن کل ایک تھا کہ میرے بیٹے کی شادی ہے، میں دیکھتا ہوں بیٹے کی شادی میں شرکت کرنی ہے یا ایران کے ساتھ جنگ لڑنی ہے. مطلب آپ کی طرف سے بھی پازیٹیو ہونا چاہیے نا. آپ یہ سمجھ رہے ہیں کہ سب کچھ ایران کرے گا، تو ایسا تھوڑا ممکن ہوتا ہوا نظر نہیں آ رہا. لیکن پاکستان، قطر، سعودی عرب اور یو ای اس پہ مل کر کام کر رہے ہیں اور ٹکاواں کام کر رہے ہیں، اور اللہ کے گھر سے انشاءاللہ تعالیٰ اس میں بہتری کی کوئی نہ کوئی امید ضرور نکلے گی. کراچی میں منشیات مقدمات گرفتار انمول عرف پنکی کی مبینہ رابطہ نیٹ ورک میں بیوروکریٹس اور سفارتی اور با اثر شخصیات بھی نکل آئے ہیں. بلکہ آپ کو ایک اور بتاؤں کہ بیرون ملک سے جانے والے بہت سارے اوورسیز، جو کہ بگڑے ہوئے اوورسیز ہیں، جو کہ مطلب ظاہر ہے جن کا کام کاروبار کچھ ایسا ہے، وہ انہوں نے تھوڑی سی چیزیں جو ہے نا وہ جانے سے پہلے جو اپنا حساب کتاب ہے نا وہ لگا کر چلے جاتے تھے. اب اپنا جانے سے پہلے جب حساب کتاب لگا لیں گے تو اس کے بعد پھر ظاہر ہے آپ کو جانے سے پہلے وہاں پہ مال تیار ملے گا. اور میڈیا رپورٹ کے مطابق، تفصیلات کے مطابق، پاکستان میں مبینہ طور پر لیک ہونے والی ایک حساس تحقیقاتی رپورٹ نے نہ صرف سوشل میڈیا بلکہ سرکاری، سفارتی اور قانون نافذ کرنے والے حلقوں میں بھی تفتیش کی نئی لہر پیدا کر دی ہے. دستیاب ڈیٹا اور اسپریڈ شیٹ کے ابتدائی جائزے سے ظاہر ہوتا ہے کہ یہ صرف چند فون نمبر کی فہرست نہیں بلکہ ایک وسیع رابطہ نیٹ ورک کا خاکہ معلوم ہوتا ہے، جس میں مختلف شہروں، شعبوں اور با اثر حلقوں سے تعلق رکھنے والے افراد کے روابط شامل دکھائی دیتے ہیں. دوسری جانب پنکی کیس میں کراچی پولیس نے منی لانڈرنگ اور سائبر کرائم کی تحقیقات کے لیے ایف آئی اے سے مدد مانگ رہی ہے. اب میں ایک بات بتاؤں ذرا، پنکی نو کڑنا تو ہے ہی ہے اس کیس وچوں. تانوں پتہ ہے پنکی نو مطلب کہ کسی نہ کسی جگہ تے کوئی نہ کوئی یہی ہے. میں بڑا اس سے دیکھو دو چیزیں ہیں، ایک میں کہوں کہ جناب بڑا کمال ہو جائے گا، اور دوسرا یہ ہے کہ سچ حقیقت یہ ہے کہ یہ جو بڑے با اثر مجرموں کے رائے راست ہوتے ہیں، جن کے سر کے اوپر بڑے بڑے لوگوں کا سایہ ہوتا ہے، وہ کہیں نہ کہیں سے کدھر نہ کدھر سے جگہ بنا لیتے ہیں. اب یہ پنکی جو اندر بیٹھ کے راج کر رہی ہوگی، ٹھاٹ مار رہی ہوگی، ظاہر ہے نیٹ ورک اس کا باہر چل رہا ہے، سامان اس کا باہر جا رہا ہوگا، 100% جا رہا ہوگا. لیکن پھر بھی اگر یہ ہائی لائٹ کیس ہو گیا تو اس میں کوئی نہ کوئی رزلٹ ضرور نکلنا چاہیے، اور نکلے گا. دیکھیں اس پہ آنے والی جنریشن جو ہے نا، آنے والی جو نسل ہے نا، اس کا جو بیڑا غرق کاری نا پنکی، اس جرم کو کبھی معاف نہیں کرنا چاہیے. اس جرم کی کبھی معافی ملنی ہی نہیں چاہیے. اگر اس کی معافی دے دی اور اس کی معافی مل گئی نا، تو پھر آنے والی نسل کا اللہ ہی حافظ ہے، کیونکہ یہ گھروں کے گھر تباہ و برباد کر رہی ہے. وزیر اعظم شہباز شریف 4 روزہ سرکاری دورے پر چین کے لیے روانہ ہو گئے ہیں، اور یہ دورہ ایران امریکہ مذاکرات اور فیلڈ مارشل کے دورہ ایران سے بھی اہم تعلق رکھتا ہے. وزیر اعظم شہباز شریف 4 روزہ دورہ چین پر روانہ ہو چکے ہیں. نائب وزیر اعظم اسحاق ڈار، وزیر منصوبہ بندی احسن اقبال اور وزیر اطلاعات عطا تارڑ، وزیر آئی ٹی شیزہ فاطمہ، معاون خصوصی طارق فاطمی بھی وزیر اعظم شہباز شریف کے ہمراہ چین کے لیے روانہ ہو چکے ہیں. ترجمان دفتر خارجہ کے مطابق وزیر اعظم آج سے 26 مئی تک چین کا دورہ کریں گے، جس کا مقصد دو طرفہ تعلقات، سیاسی روابط اور معاشی تعاون بھی شامل ہے. ترجمان دفتر خارجہ کا کہنا ہے کہ وزیر اعظم بانگرو میں زی جانگ صوبے کے پارٹی سیکرٹری سے ملاقات کریں گے، جبکہ وزیر اعظم کے دورہ چین میں مشرق وسطیٰ کی صورتحال پر کے موقع پر بھی بات چیت ظاہر ہوگی، اور تنازع کے حل کے لیے چین نے پاکستان کی سفارتی جو کوششیں ہیں اس کی ہمیشہ حمایت کی ہے، جس کی وجہ سے ظاہر ہے چین اور پاکستان کے، ایک تو چین اور پاکستان کے تعلقات ایسے ہیں، اور چین کبھی بھی نہیں چاہتا کہ خطے میں جنگ ہو، کیونکہ چین ہمیشہ مذاکرات کے لیے اور بزنس کے ذریعے لوگوں کو فتح کرتا ہے، ملکوں کو فتح کرتا ہے. آدھی دنیا جو ہے وہ اس نے فتح کی ہوئی. امریکہ کو بھی چین نے فتح کیا ہوا ہے. اور اگر کسی ملک کا سب سے زیادہ مقروض ہے قرضوں کے میں، جو مطلب کہ تہاڈیاں انوائساں اوپن نے جو بزنس کم کاروبار کیتے ہیں، تو وہ امریکہ ہی چائنا کا ہے. ترجمان دفتر خارجہ کے مطابق پاکستانی وفود سی پیک فیز 2 کے تحت پاکستانی اور چینی کمپنیوں کے مابین تعاون کے فروغ کے لیے بزنس فورم، معاہدوں، مفاہمتی یادداشتوں کے تبادلے کے تقریب میں بھی شرکت کریں گے. اس کے علاوہ وزیر اعظم کی معروف چینی کمپنیوں کی سی ای او سے ملاقاتیں بھی ہوگی، اور وہ چینی کمپنی کے ہیڈ کوارٹر سمیت چائنا اکیڈمی آف ایگریکلچر سائنس کا دورہ بھی کریں گے. بعد ازاں وزیر اعظم دورہ بینجنگ کے لیے روانہ ہو گئے. یہاں چینی صدر شی جن پنگ اور وزیر اعظم لی جیانگ سے ان کی ملاقاتیں ہوں گی.
اہم دورہ ہے، 75 سالہ تقریبات ہیں، یہ جو پہلے صوبے میں جا رہے ہیں، وہاں پر جو ایک بہت بڑا بزنس ڈیلیگیشن شہباز شریف صاحب کے ساتھ ہے، وہ وہاں کے جو بزنس مین ہے چائنا کے وہاں ملیں گے، آپس میں ان کی مطلب میل جول ہوگا، آپس میں روابط بڑھیں گے، اور جو بزنس ہے وہ پاکستان آنے کی تیاریاں کرے گا زیادہ سے زیادہ چائنا سے، اور انویسٹمنٹ ظاہر ہے اسی طرح آتی ہے۔ پھر اگلے فیز میں وزیر اعظم شہباز شریف صاحب کی اور چائنا کے صدر کی ملاقات 1 to 1 ہوگی، اور اس کے بعد ایک فیسٹیول ہے، اس کے بعد ایک آپ کا جو ثقافتی ایک ایونٹ ہے بہت بڑا پاکستان اور چائنا کا مشترکہ، اس میں بھی ہم شرکت کریں گے، تو بڑا اہم دورہ ہے، اور اس کے درمیان میں یہ جو امریکا اور ایران والی جنگ ہے وہ تو ساتھ ساتھ چلتی رہے گی۔ ٹرمپ میں مطلب کہ ویکھیا جی ذرا خیال کر لے جی، ٹرمپ دے بڑے بڑے حمایتی بھی رہے ہیں، ہیگے ہیں اج بھی ہیگے ہیں، لیکن ہن وہ جڑیاں رنگ بازیاں کر رہے ہیں وہ تے گل تے کرنی پیسی ہے۔ رنگ باز ہے ایک نمبر کا، ایسی ایسی رنگ بازی کرتا ہے کہ کمال کر دیتا ہے۔ امریکی صدر ڈونلڈ ٹرمپ اپنے بیٹے کی شادی میں شرکت نہ کرنے کا اعلان کر دیا، اور امریکی صدر نے اپنے بیٹے ڈان اور ان کی اہلیہ والی جو ایک اچھا جی، ایک بڑی ضروری درمیان میں کال آ گئی تھی تو مجھے وہ کال لینی پڑی، اس کے لیے مجھے ہولڈ کرنا، بٹ چلیں جی۔ صدر ٹرمپ اپنے بیٹے کی شادی میں شرکت نہ کرنے کا اعلان کر رہے ہیں۔ امریکی صدر نے اپنے بیٹے ڈان اور ان کی اہلیہ ہونے والی کو مبارکباد دیتے ہوئے کہا کہ اپنے بیٹے اور ان کی ہونے والی اہلیہ کے ساتھ موجود رہنا چاہتا تھا، اور ٹرمپ نے کہا حکومت سے متعلق حالات امریکہ سے مجھے محبت ایسے کرنے کی اجازت نہیں دیتی، اس اہم موقع پر میرے لیے وائٹ ہاؤس میں رہنا زیادہ ضروری ہے۔ امریکی میڈیا کے مطابق صدر ٹرمپ کے بڑے بیٹے ڈان جونیئر کی شادی کی تقریب اس ہفتے بہاماس ایک چھوٹے سے جزیرے میں منعقد ہوگی، جس میں صرف قریبی اہل خانہ اور چند قریبی دوست جو ہیں وہ شرکت کریں گے۔ عجب رنگ بازی ہے نا، مطلب کہ جڑے کام تو اتوں بہ کرنے اتوں بہ کے بھی کر سکنا ہے، پر اچھی بات ہے جی، اپنے ملک کے لیے اس کو سٹینڈ کرنا چاہیے، وہاں پہ رہنا چاہیے جہاں اس کی ضرورت ہے، وہ مطلب کہ اے بھی تو ایک ضروری ہوتا ہے نا کہ میں جناب ہاں ہاں کیا کیا چھڑتا ہے۔ اچھا جی، سوشل میڈیا پہ کچھ چیزیں ایسی ہوتی ہیں جو حقیقت سے آپ کو بہت زیادہ دور کر دیتی ہیں۔ اب فواد چوہدری صاحب جو ہیں وہ سابق وزیر اطلاعات ہیں، ان کو شاید اندازہ ہونا چاہیے، لیکن مجھے لگتا ہے کہ وہ کچھ سوشل میڈیا کے دوستوں کی باتوں میں آ کر یا کسی سوشل میڈیا کی باتوں میں بہک کر انہوں نے ایک اس قسم کی مطلب کہ ٹویٹ کر دی، جو میرے خیال میں ان کو نہیں کرنی چاہیے تھی۔ وہ مطلب ماشاءاللہ کافی سمجھدار ہیں، اور اپنے عمران خان صاحب کی حکومت کے بڑے تگڑے وفاقی وزیر رہے ہیں، اور وہ جس وزارت میں بھی گئے ہیں انہوں نے مطلب کہ اپنی وزارت چلائی ہے، تو ان کو پتا ہونا چاہیے کہ سرکاری خرچے پر کیا کیا ہو سکتا ہے اور سرکاری خرچے پر کیا نہیں ہوتا۔ راجہ کبیر صاحب ہے جی، سوشل میڈیا ایکٹیوسٹ ہیں، اور آپ سب ان کو جانتے ہیں، ان کی منفرد تحریر اگر آپ پڑھنا شروع کر دیں، وہ جو ٹویٹ کرتے ہیں تو وہ پوری پڑھنے کے بعد پھر آپ پڑھتے ہیں کیونکہ ان کی جو ٹویٹ ہے اس کو 4 5 دفعہ پڑھنے کے بعد سمجھ آتا ہے کہ لطیف نے کب کہاں کدھر سے جھانکا تھا، اور کون سی بال کس کھتی میں جا رہی تھی، وہ مطلب کہ جو ان کا ایک بڑا محسوس قسم کا سٹائل ہے۔ اب اس کو مطلب کہ آپ جیسے مرضی مطلب کہ جدھر سے مرضی گھما پھرا کے لے جائیں، اب میری یہ 4 5 لفظوں کو جیسے مرضی فٹ کر رہے ہیں کہ لطیف نے جھانکا، اندر گیند بلا چل رہا سی، بالر بڑا فاسٹ گیند کر رہا سی، پچ دے اوتے گل، مطلب یہ آپ جدھر سے مرضی اس کو لے کے چلے جائیں، ان کا سٹائل ہے لکھنے کا، اسی سٹائل میں لکھتے ہیں، ہر کسی کا اپنا سٹائل ہے۔ تو فواد چوہدری صاحب نے کہہ دیا کہ یہ جو رانا مشہود اور عطا تاڑر ہے، انہوں نے سرکاری خرچے پر راجہ کبیر کے اعزاز میں ڈنر کیا ہے۔ اب مجھے نہیں سمجھ آتی کہ چودھری صاحب کو یہ خبر کہاں سے مل گئی ہے کہ وہ جو پیسے ہیں وہ وزارت اطلاعات سے یا یوتھ چیئرمین کے جو چیئرمین یوتھ پروگرام ہے انہوں نے رانا مشہور صاحب نے کچھ سرکاری کھاتے سے پیسے دے دیے ہیں۔ یہ مطلب مجھے نہیں سمجھ آتی۔ اگر تو ان کو کسی سوشل میڈیا ایکٹرس نے ورگلایا ہے، ان کو کوئی ایسی خبر دی ہے، انفارمیشن دی ہے، اور اس کے چکر میں ٹویٹ کر دیا ہے کہ میں کیس کر دوں گا، تو وہ میرے خیال میں ٹویٹ کی حد تک ہے۔ ہو سکتا ہے کہ جو فواد چوہدری صاحب تو کیس نہ کریں، لیکن فواد چوہدری صاحب پر حد کی عزت کا کیس ہو جائے۔ اس کی ریزن یہ ہے کہ میں آپ کو بتاتا ہوں، رانا مشہود صاحب نے میرے آزاد میں پچھلے سال فروری میں گیا تو انہوں نے ایک خوبصورت تقریب رکھی جس میں کم از کم 100 سوا 100 بندہ تھا، کہ پرویز سندھیلا صاحب ہے، یہ ہماری مسلم لیگ نون کے ورکر بھی ہیں، سیکٹری انفارمیشن یو کے یورپ مسلم لیگ نون بھی ہیں، رانا صاحب کی جو منسٹری ہے جو یوتھ، اس کے لیے بھی انہوں نے فوکل پرسن یورپ کے لیے بنایا۔ پھر میرے پاس ایک اور بھی ہاکی فیڈریشن کا ایک عہدہ ہے، وہ بھی مطلب کہ اس پہ بھی کچھ چیزیں مطلب ساتھ ساتھ چلتی رہتی ہیں، بہت ساری چیزیں ہیں۔ تو انہوں نے میرے حق میں ایک مطلب کہ وہ ڈنر تھا، بلکہ لنچ ڈنر مکس تھا، جس میں انہوں نے بڑی عزت دی، بڑا احترام دیا،
अब हमारे दोस्त हैं राशिद नसरुल्लाह साहब, उनके हक में, राशिद हाशमी साहब हैं, उनके हक में, फिर अज़हर जावेद साहब हैं, जब वो तशरीफ लाए तो उनके हक में भी उन्होंने एक ब्रेकफास्ट का अरेंज किया, ब्रेकफास्ट उन्होंने किया। तो वो बाहर से आने वाले दोस्तों के अज़ाज़ में लंच, डिनर या ब्रेकफास्ट करते रहते। एक और दोस्त थे हमारे यूरोप से गए, उनके अज़ाज़ में उन्होंने एक कमाल का ब्रेकफास्ट किया, जिसको बड़ा उन्होंने एन्जॉय किया। उनके साथ उनके बच्चे थे, उनको भी उन्होंने बड़ी इज़्ज़त एहतराम दी, अपने घर तक एक्सेस दी। तो राना मशहूर साहब एक अवामी बाप, मतलब उनका एक जो वालिद साहब है, उनसे जो उनको एक लेगेसी मिली है, अवाम में रहने वाली, लोगों के मिल-जुल, तो उसमें लेके वो चल रहे थे। तो उन्होंने राजा साहब जो हैं, उनके हक में एक डिनर दिया है। अब डिनर जब उन्होंने दिया है, तो ज़ाहिर है पैसे भी अपनी जेब से लगाए होंगे। ये तो नहीं हो सकता कि पैसे कहीं और से उठा के लगा दिए हों या सरकारी खर्चे से दे दिए हों। ये मैं बड़ा श्योर हूँ, क्योंकि मैं राणा मशहूर साहब को जानता हूँ, ख़ानदानी हैं, और वो राणा मशहूर साहब जो है ना, सियासतदानों में शायद उन चंद सियासतदानों में जो है, जो हर वीक इस किस्म की एक तकरीब ना करें तो राणा मशहूर को नींद ही नहीं आती। राणा मशहूर साहब जो है ना, वो जब तक 100-50 लोगों को इकट्ठा ना कर ले, उनके भाई हैं वो सुप्रीम कोर्ट में, मैं अब मेरे मिस कर रहा हूँ वो उनकी क्या मतलब, कि वो लेकिन एक अच्छे वो पोस्ट पर है, तो वो ज़ाहिर है अपने बार के इलेक्शन वगैरह में भी एक धड़ल्लेदार तगड़ी पार्टी है राणा मशहूर साहब। जब ये बार के इलेक्शन होते हैं, तो सारे काम छोड़कर उधर चले जाते हैं। फिर वो यूथ जो चेयरमैन यूथ प्रोग्राम है, उसको जिस तरह लेके चल रहे हैं, लेकिन इसके बावजूद हर वीक में 100-50 बंदे को खाना ना खिलाएं तो उनको नींद नहीं आती। उनके मेहमानों में सहाफ़ी भी होते हैं, उनके मेहमानों में सियासतदान भी होते हैं, उनके खानों में ब्यूरोक्रेट्स भी होते हैं, सब होते हैं। तो यहाँ पर फवाद चौधरी साहब जो हैं, इनको लेने के देने पड़ जाएँगे। अगर इन्होंने केस कर दिया, तो इनके पास फिर सबूत होना चाहिए कि सरकार के किस महकमे से ये पैसे राजा कबीर साहब के एजाज में दिए गए, ज़ोहराने का बिल पेड किया गया है। तो अगर राणा मशहूर साहब ने अपने बैंक का क्रेडिट कार्ड दा, या अपने बैंक की कट के रसीद ला के वहां दी, तो फिर चौधरी साहब केड़े पासे जाएंगे? तो चौधरी साहब जो हैं, उनको चाहिए कि ये जरा इस किस्म की हरकत करने से पहले देख लिया करें कि ये इस किस्म की हरकत कर रहे हैं तो क्यों कर रहे हैं, किधर से कर रहे हैं। बट एनी हाउ, ये चौधरी साहब का एक अपना है। मरियम नवाज ने जो कंपटीशन की एक फिजा पैदा की है ना, जिलों की कारकर्दगी के दरमियान, मैं पहले भी कह चुका, मैं फिर ये कह रहा हूँ कि इस वक्त सेंट्रल पंजाब जो कि हब हुआ करता था, हर तरफ लाहौर लाहौर होती थी। अगर आप फैसलाबाद के जो है वो कचहरी चौक को देखें, तो आपको लगता है कि आप किसी लंदन के बाजार में घूम रहे हैं। अगर गुजरांवाला की मेट्रो को देखें जो वो बन रही है, और गुजरांवाला के जो बाईपास है उस पे जो बने हुए शॉपिंग मॉल देखें, तो आपको लगेगा कि यार क्या बात है, सारा कुछ पंजाब से लग रहा है, पैसे ही पंजाब से लग रहे हैं। लेकिन जनूबी पंजाब में जब से मरियम नवाज साहबा ने इक़्तिदार सँभाला है, जनूबी पंजाब के जो सरकारी अफ़सरान हैं, जो डीसी साहबान हैं, जो एसी साहबान हैं, जो कमिश्नर्स हैं, उन्होंने कमाल कर दिया है। अब आप ये लिया को देखें, आप मुज़फ़्फ़रगढ़ को देखें, आप राजनपुर को देखें, आप रहीम यार खान को देख लें, आप जिस भी किसी सूबे को देख लें, टक्कर के। अब रहीम यार खान का बाज़ार है, वो हमें अक्सर नज़र आता है। दिन के टाइम इतना खूबसूरत होता है, और जब रात को लाइटें जलती है तो लगता है कि ये वो जो लंदन की एक बड़ी मशहूर ऑक्सफोर्ड स्ट्रीट है, तो वो लग रहा होता है कि जो रहीम यार खान की वो स्ट्रीट है, वो लंदन की ऑक्सफोर्ड स्ट्रीट है। अब आप लोगों ने ऑक्सफोर्ड देखी होगी, तो आपको पता लगेगा कि उसपे कितनी रोशनी, कितनी बल्ब जल रहे होते हैं, और कितनी मज़े का सीन होता है, ख़ास तौर पे दिसंबर में जब आप वहाँ पर जाते हैं। तो ये जो एक कॉम्पिटिशन का मुकाबला, एक हेल्दी कॉम्पिटिशन का मुकाबला मरियम नवाज साहिबा ने डीसी साहिबान के दरमियान में हुआ है, उससे उससे मेरे ख्याल में जनूबी पंजाब का पूरा जो है ना, वो चेहरा ही बदल गया है। जनूबी पंजाब के जो डीसी साहिबान है ना, इस वक्त वो जैसे कहते हैं ना कि काम करने के लिए मतलब परेशान है कि उन्होंने काम कौन कौन सा करना और कैसे करना था। मतलब एक ऐसी ऐसी जगहों पे पार्क बन रहे हैं, ऐसी ऐसी जगहों पे बच्चों के लिए खेलने के लिए, एक्टिविटीज के लिए मैदान बन रहे हैं, ऐसी ऐसी जगहों पे खेलों के अलावा, पार्कों के अलावा सड़कों, गलियों, मोहल्लों, अंदर गलियों तक जाके जो सफाइयाँ हो रही हैं, और उन टाइलें लग रही हैं, वो कमाल की हो रही हैं। तो जनूबी पंजाब जो है इस वक़्त बड़ा, सेंट्रल पंजाब को बड़ा सख्त टाइम दे रहा है। इस वक़्त राजा बाज़ार का पिंडी का राजा बाज़ार जब नज़र आता है ना, और फैसलाबाद का जो कचहरी चौक नज़र आता है, या लाहौर का जो मेन बुलेवार्ड नज़र आता है, तो फिर आपको रहीम यार खान का, मुज़फ़्फ़रगढ़ का, और लिये की भी वो बाज़ार खूबसूरत नज़र आते हैं। तो फिर सोचना बड़ा मुश्किल हो जाता है, अंदाज़ा लगाना बड़ा मुश्किल हो जाता है कि लिया सोना है, लाहौर सोना है। डेरा गाज़ी खान आपका रहीम यार खान सोना है, या फैसलाबाद सोना है, या फिर मुज़फ़्फ़रगढ़ ज़्यादा चंगा लगदा पिया है, या लाहौर चंगा लगदा पिया है। अपना ख़्याल रखें, इजाज़त दें, इंशाअल्लाह अगले व्लॉग में फिर आपसे मुलाकात होगी। बहुत सारी दुआओं के साथ चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करना है, इस पे कोई कंप्रोमाइज़ ना कीजिएगा। थैंक यू वेरी मच। अगले व्लॉग में फिर मुलाकात होगी, हमेशा की तरह पाकिस्तान हमेशा, हमेशा, हमेशा ज़िंदाबाद।